بھکاری میں آپ کے در کا میں ہوں بھکاری، آپ ہیں میرے داتا، سارے رشتے ناتوں سے پیارا اپنا ناتا، سارے رشتے ناتوں سے پیارا اپنا ناتا، آپ کے در کا میں ہوں بھکاری، آپ ہیں میرے داتا، سارے رشتے ناتوں سے پیارا اپنا ناتا، آپ تو ہیں آتا ہے جن کو سب علاج نبھانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ، بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ، عرش معلا بنا معلا، دیدی کو رب نے بلایا، دیدی کو رب نے بلایا، بے سایہ ہے لیکن دو جگ پر ہے آپ کا سایہ، عرش معلا بنا معلا، دیدی کو رب نے بلایا، حشر تلک نہ حشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا آنا جانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، آخر شعر پیش کر رہا ہوں، لہذا فرمائیں محبت سے کہہ دیجئے سبحان اللہ۔ سج گئی ہے میلاد کی محفل، کیا ہے خوب نظارہ، سج گئی ہے میلاد کی محفل، کیا ہے خوب نظارہ، کیف مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا، کیف مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا، سج گئی ہے میلاد کی محفل، کیا ہے خوب نظارہ، کیف مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا، ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانہ، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، یا نبی نظر کرم فرمانا، یا نبی نظر کرم فرمانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے
हमदगी मकबूल कब है नात खानी के बगैर, हमदगी मकबूल कब है नात खानी के बगैर, जैसे कलमा नामुकम्मल है ज़िक्र सानी के बगैर, जैसे कलमा नामुकम्मल है ज़िक्र सानी के बगैर। और जिंदगी नाज ना कर तेरा भरोसा क्या है, जिंदगी नाज ना कर तेरा भरोसा क्या है, आदमी रेत की दीवार है रखा क्या है, और जिनकी दुनिया में हल्का सा तबस्सुम ही नहीं, जिनकी दुनिया में हल्का सा तबस्सुम ही नहीं, उन गरीबों से पूछो दुनिया क्या है, उन गरीबों से पूछो दुनिया क्या है। अब आप हजरात के सामने जनाब आजम रजा साहब क़िबला नात पढ़कर सुनाएंगे और आप हजरात के दिलों को मुनव्वर मुजल्ला फरमाएंगे। तो हजरत के नात खानी से पहले मैं चंद मिसरे कहना मुनासिब समझता हूँ। कह दीजिए सुबहान अल्लाह। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहु रब्बु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नफ़वाद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सलातो व सलाम अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। कि आला हजरत की निस्बत कभी ना कभी लेके जाएगी जन्नत कभी ना कभी। अगर बात सच्ची है तो कह दीजिए सुभान अल्लाह। आला हजरत की निस्बत कभी ना कभी लेके जाएगी जन्नत कभी ना कभी, आला हजरत की निस्बत कभी ना कभी लेके जाएगी जन्नत कभी ना कभी। हर तरफ लहलहाता नजर आएगा, हर तरफ लहलहाता नजर आएगा गुलशने अहले सुन्नत कभी ना कभी। और यूं ही जनाब आजम रजा साहब क़िबला नात पढ़ते रहो, यूं ही जनाब आजम रजा साहब क़िबला आप नात पढ़ते रहो। रंग लाएगी मेहनत कभी ना कभी, रंग लाएगी मेहनत कभी ना कभी। माइक पर जनाब आजम रजा साहब क्या कह रहे हैं? अरे आजम भाई वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। आइए और आप मिलकर बारगाह रिसालत में दुरूद पाक का नज़राना पेश करें। बड़ी आवाज़ से अल्लाहु अकबर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।